अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों अगर मैं आपसे कहूँ कि कुछ लोग जिनकी टोपी भी है, दाढ़ी भी है, अमामा भी पहनते हैं, जुब्बा भी पहनते हैं और बड़े बड़े मजमू में तकरीरें भी करते हैं और मुसलमान भी नज़र आते हैं और कलमा भी पढ़ते हैं और अल्लाह को भी मानते हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानते हैं, लेकिन वो अल्लाह से भी दुश्मनी रखते हैं, अल्लाह के दीन से भी दुश्मनी रखते हैं, अल्लाह के कुरान से भी दुश्मनी रखते हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात हम लोगों को दी वो उन तालीमात से भी दुश्मनी रखते हैं। तो आप सोचेंगे ये कौन लोग हैं, तो जब मैं अभी उनकी वीडियोस आपको दिखाऊंगा तो आप सर पकड़ लेंगे कि अब इन लोगों के अंदर किस लेवल पर अल्लाह की दुश्मनी इनके सीनों के अंदर आ चुकी है। तो सबसे पहले आप इन वीडियोस को सुने। जमात का देवबंदी वो हावड़ा मिल गया, हाथ में उसके डंडा था, उसको कमबख्त को मिर्चें लगी थी जो सुन्नी मुसलमान मज़ारों पे कब्रों पे जा रहे हैं, कुछ नहीं बोले। जो करता है अल्लाह करता है, जो करता है अल्लाह करता है, पेड़ का पत्ता भी नहीं हिलता है, रेजा भी नहीं होता है, जर्रा भी नहीं हिलता है। मुझे बड़ा गुस्सा आया, लेकिन मैंने कहा दिल्ली है, क्या बोलूं इससे। इतने में हजरत उतरे गाड़ी से। अब हजरत के सामने भी वही बोलने लगा, चिल्लाने लगा, जो करता अल्लाह करता, जो करता। हजरत चले गए नजरअंदाज करते कब्रिस्तान, वहां से वापस तशरीफ लाए। जब वापस आए तो फिर वही चिल्लाने लगा। हजरत के हाथ में छड़ी है, शेर हिंदुस्तान, देखा नहीं देखा है, छड़ी है क्या नहीं। अब मैं देखूं हजरत क्या कर रहे हैं। हजरत ने छड़ी ली, दे दनादन, दे दनादन, दे दनादन, दे दनादन, दे दनादन। अब मैं देखूं ये क्या, अरे बचाओ, अरे बचाओ। अब हजरत जब रुके बड़े आसानी फरमाया, जो करता है अल्लाह करता है, ये भी अल्लाह ही ने किया है। मांगो, अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह देगा, अल्लाह करेगा। मसले को समझो, बाजू वाले पर हम डायरेक्ट जाते हैं, अल्लाह सिर्फ अल्लाह, मिठे मिठे बातें करते डार्लिंगा। नहीं मिठे ऐसा दिखता है, अल्लाह अल्लाह, ये कितना प्यारा है भाई, अल्लाह अल्लाह बोला, अल्लाह अल्लाह, ऐसा रहता ही नहीं। मगर हम लोग सुन्नियां क्या बोलते हैं, बेशक हमको भी अल्लाह तक ही जाना है, मगर हम तेरे जैसा डायरेक्ट नहीं जाएंगे, डायरेक्ट नहीं जाएंगे। हम पहले पीर का दामन पकड़ेंगे, पीर से भी उनके पीर का दामन पकड़ेंगे, वो अपने पीर का दामन पकड़ेंगे, वो अपने पीर का दामन पकड़ेंगे, सारे पीर मिलकर पीराने पीर का दामन पकड़ेंगे। मेरे भाइयों, आपने इन वीडियोस को सुना जिसके अंदर एक शख्स कहता है कि मैं एक जगह उतरा स्टेशन पे, तो वहाँ एक तबलीगी जमात वाला आ गया और जो मुझे देखकर कहने लगा कि जो करता है अल्लाह ही करता है, अल्लाह ही करता है, अल्लाह ही करता है। कहते हैं मुझे गुस्सा तो बहुत आया, मतलब ये कहने पर कि वो शख्स कह रहा है कि जो कुछ भी करता है वो अल्लाह ही करता है, या नहीं तक पेड़ का पत्ता भी हिलता है तो वो अल्लाह की मर्ज़ी से ही हिलता है, वो वरना अपने आप नहीं हिल सकता। तो कहते हैं मुझे गुस्सा बहुत आया। कहते हैं फिर आगे मैंने उसे इग्नोर कर दिया। कहते हैं फिर हज़रत उतरे, हज़रत के सामने भी उन्होंने, उस शख्स ने यही कहा कि जो करता है अल्लाह करता है, जो करता है अल्लाह ही करता है। तो कहते हैं कि हज़रत ने फिर छड़ी उठाई और उस तबलीगी जमात वाले को छड़ी से बड़ा पीटा, बहुत मारा, और वो कहने लगा कि ये क्या कर रहा है। तो कहते हैं हज़रत कहते हैं ये जो कुछ भी करता है अल्लाह ही करता है, ये भी अल्लाह ही ने जो है वो किया है। माज़ल्ला सुमा माज़ल्ला, मतलब अब आप इन लोगों का दिमाग देखें, इन लोगों का जहन देखें कि ये लोग अल्लाह की दुश्मनी में किस कदर मुलव्विज़ हो चुके हैं कि इन्हें नहीं पता कि ये क्या बकवास कर रहे हैं, इनकी बातें कहाँ जा रही हैं। मतलब इस बात पर किस शख्स का ईमान नहीं होगा कि जो कुछ भी करता है कायनात के अंदर, जो कुछ भी होता है वो अल्लाह ही करता है, बाकी कोई भी कुछ नहीं कर सकता। अगर कोई शख्स चाहे कि वो पेड़ के पत्ते को हिला दे अपनी मर्ज़ी से तो वो नहीं हिला सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। पेड़ का पत्ता भी नहीं हिलता, बारिश नहीं होती, और इन्हें अल्लाह से न जाने किस लेवल पे दुश्मनी है। और जो दूसरी वीडियो है अहमद नक्शबंदी साहब की, उसके अंदर वो कह रहे हैं कि डायरेक्ट अल्लाह से डायरेक्ट मांगो, डायरेक्ट मांगने वालों का मजाक उड़ा रहे हैं कि जो अल्लाह से डायरेक्ट दुआ करते हैं उनका वो मजाक उड़ा रहे हैं। कहते हैं कि हम जो है डायरेक्ट वाले नहीं हैं, कहते पहुँचते हम भी अल्लाह ही तक हैं लेकिन डायरेक्ट नहीं। हम अपने पीर का दामन पकड़ते हैं, वो अपने पीर का दामन पकड़ता है, फिर वो अपने पीर का दामन पकड़ता है, फिर सारे पीर जो पीराने पीर का दामन पकड़ते हैं। इस तरीके से उन्होंने पूरी इक्वेशन बनाई अल्लाह रब्बुल आलमीन तक। तो मेरे भाइयों, अब आप समझे कुरान के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हीं जैसे लोगों के हवाले से इरशाद फरमाया
کہ اور جب ان کے سامنے خالص اللہ کا ذکر کیا جاتا تو ان کے چہرے بن جاتے اور یہ کہتے کہ تم اللہ کے ساتھ باقی ہستیوں کا ذکر کیوں نہیں کرتے۔ میرے بھائیوں یہ آیت بالکل صحیح اترتی ہے ان لوگوں کے اوپر، کیونکہ ان لوگوں نے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رب العالمین کو جو ہے یہ اللہ رب العالمین کے دین سے دشمنی کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین سے دشمنی کر رہے ہیں۔ اب اسے اس بات پر دقت ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے، نہیں اسے کہنا چاہیے تھا کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ بڑے پیر صاحب کی مرضی سے ہو رہا ہے یا خواجہ صاحب کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ اور احمد نقش بندی نے تو بس پیری مریدی کو ہی اپنا دین بنا رکھا ہے، اس سے باہر وہ نکل ہی نہیں پا رہا۔ سورہ فاطر کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ وہ اللہ ہی ہے جو ہواؤں کو چلاتا ہے، پھر وہ بادل لے کے آتی، پھر وہ بارش کراتی ہیں۔ سورہ فاطر کے اندر ہی اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ وہی ہے جو دن کو رات میں اور رات کو دن میں بدل دیتا ہے۔ تو اب آپ مجھے بتائیں کہ وہ کون ہے جو اللہ کے سوا یہ سارے کام کر رہا ہے؟ کیا آپ کے یہاں کوئی اور ہے جو یہ سارے کام اللہ کے سوا کر رہا ہو، کہ جو دن کو رات میں بدل رہا ہو اور رات کو دن میں بدل رہا ہو، پورے یونیورس کو جو چلا رہا ہو؟ کہ آپ کے یہاں کوئی اور ہے جو ان ساری چیزوں کو چلا رہا ہے؟ اور پھر سورہ فاطر کے اندر ہی اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ یہ زمین و آسمان کو اللہ رب العالمین نے ہی تھام رکھا ہوا ہے، اگر وہ انہیں چھوڑ دے تو بھلا کون ہے جو انہیں روک سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے۔ لیکن یہ لوگ اس قدر کی اللہ کی دشمنی پہ لگ گئے ہیں، اس قدر ان کے دلوں میں اللہ کی دشمنی پیوست ہو چکی ہے کہ جس کا کوئی حساب نہیں۔ احمد نقش بندی نے ان لوگوں کو تو مولوی کہنے کا دل نہیں چاہتا، یہ مولوی کم اور جوکر زیادہ ہے، یہ کامیڈی زیادہ کرتے ہیں اور ایسے بیان دیتے ہیں کہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں اللہ سے دشمنی ان کی بالکل کھلے عام طور پر بالکل واضح ہو چکی، جو اللہ سے ان کے دلوں کے اندر جو کینہ موجود ہے، جو نفرت موجود ہے۔ اب آپ بتائیں کہ اگر ایک شخص اللہ رب العالمین سے ڈائریکٹ مانگ رہا ہے تو کیا دقت ہے؟ اللہ تو قرآن میں فرماتا ہے کہ کون ہے جو مجھ سے مانگے، میں اس کی مانگنے والے کی پکار کو سنتا ہوں اور اسے پورا کرتا ہوں۔ اللہ رب العالمین تو واضح طور پہ فرما رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمیشہ یہی حکم دیا کہ اللہ سے ڈائریکٹ مانگو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تمہارے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو وہ اللہ ہی سے مانگو۔ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اللہ کے سوا کسی اور کو پکارا؟ کیا انہوں نے جو ہے ایکویشن بنائی کہ نہیں جو ہم سے پہلے انبیاء علیہ السلام گزرے ہم پہلے ان کا دامن پکڑیں گے، پھر وہ ان کا دامن، پھر وہ ان کا دامن؟ کیا یہ ایکویشن بنائی؟ بالکل نہیں بنائی۔ کیا یہ ایکویشن صحابہ اکرام نے بنائی؟ نہیں بنائی۔ میرے بھائیوں کس بھول میں ہیں آپ؟ کون سے دین کو فالو کر رہے ہیں؟ میرے بھائی یہ صرف جوکر ہے، یہ صرف مسخری کر سکتے ہیں اور ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ یہ قرآن کی آیتوں کا مذاق اڑاتے ہیں میرے بھائیوں، اور ایسے لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ، اس کی آیتیں اور اس کا رسول ہی تمہیں ملے تھے مذاق اڑانے کے لیے، اب بہانے مت بناؤ، تم ایمان سے جا چکے۔ تو جو لوگ اللہ اور اس کے کلام اور اس کی آیات اور اس کے رسول پر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ مذاق بنا رہے ہیں، یہ اللہ کا مذاق اڑانا ہی تو ہے کہ جو شخص کہہ رہا ہے کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کی ہی مرضی سے ہوتا ہے، انہیں یہ سن کر برا لگ رہا ہے، اور دوسری طرف جو اللہ سے ڈائریکٹ مانگ رہے ہیں انہیں احمد نقش بندی صاحب جو ہے وہ کسی کھاتے میں نہیں رکھ رہے اور کہتے ہیں کہ نہیں ہم پیر کے ذریعے ہی اللہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں کہاں اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا کہ جب تک تم پیر کا دامن نہیں پکڑو گے تب تک تم مجھ تک نہیں پہنچ سکتے؟ ایک آیت دکھا دیں، ایک آیت دکھا دیں، کسی پیر کا نام قرآن و حدیث کے اندر دکھا دیں کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہو کہ جب تک تم ان کا دامن نہیں پکڑو گے تو بروز حشر جو ہے تم مجھ تک نہیں پہنچ سکتے۔ بالکل جھوٹ بولتے ہیں، یہ قرآن کے اوپر جھوٹ بولتے ہیں، یہ حدیث کے اوپر جھوٹ بولتے ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھوٹ بولتے ہیں۔ یہ اصل میں آپ کو دکھ رہا ہوگا کہ یہ جو ہیں بڑے ہی دیندار اور بڑے ہی پرہیزگار اور بڑے ہی تقوی والے، اصل میں ان کے سینوں کے اندر اللہ کا بغض بھرا ہوا ہے، جس کے دل میں جو اللہ کی دشمنی کرنے پر انہیں آمادہ کرتا ہے۔ یہ بزرگ کی محبت میں اتنے اندھے ہو چکے ہیں کہ انہیں اب سمجھ ہی نہیں آتا کہ ہم بندہ کسے کہیں اور معاذ اللہ خدا کسے کہیں۔ جو من میں آتا ہے یہ بکواس کرتے رہتے۔ تو میرے بھائیوں ان سے ذرا دوری بنائیں، قرآن و حدیث کو اپنی زندگی کے اندر اتاریں۔ الا البلاغ۔